सलाम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी दोस्त नाज़ली। नमल का अगला एपिसोड पेश है। तुम जिसे नूर सुबह कहते हो, मैं उसे गिर्द शाम भी ना कहूँ। रात की सियाह अफवाह पूरे शहर पे जगमगा रही थी। कारदास के अजीम व शान कसरे के सामने लॉन नशीब में जाता तो आगे नेक्सी थी। फारिस दरवाजे पे खड़ा चाबियों के गुच्छे से एक लगा रहा था। जीन्स पे बटनों वाली शर्ट पहने, कफ कलाई पे मोड़े, उसका चेहरा बेतासुर था। दरवाज़ा खुला, उसने अंदर कदम रखा, बिना देखे दीवार पे हाथ मारा और सीधा दूसरा बटन दबाया। दाखिली हिस्से की बत्ती जल उठी। वो छोटे छोटे कदम उठाता अंदर आया। गर्दन घुमाकर छत, खिड़कियों, दीवारों को देखता वो राहदारी से गुजर रहा था। घर बाहर से पेंट शुदा था कि कारदार अपना घर पेंट करवाते तो उसका भी बैरूनी हिस्सा करवा देते कि इनके लॉन से वो दिखाई देता था। अलबत्ता अंदर से घर मामूली था। नॉर्मल फर्नीचर, चस्प का फर्श, दीवार और छत के मिलने की जगह पे उखड़ा पेंट। वो आगे बढ़ता गया। जवाहरात ने यहाँ की सफाई करवा दी थी। आज वो साफ़ सुथरा सब पड़ा था, मगर फिर भी पुराना और मामूली लगता था। लाउंज छोटा सा था, उसके एक तरफ खाने की गोल मेज़ रखी थी। ड्राइंग रूम अलग था। सीढ़ियाँ ऊपर जाती, एक तरफ दरवाज़ा था जहाँ से सीढ़ियाँ बेसमेंट में जाती। बेसमेंट तय खाने की तरह थी, पूरे घर के रकबे पे फैला कमरा जिसमें सुतून थे मगर दीवारें निर्धारित। इस तय खाने में काट कबाड़ था। फारिस इधर नहीं गया। वो ऊपरी मंजिल पे आया। आगे टेरिस भी था और अंदर दीवार पे एक तस्वीर थी। तस्वीर में वह हल्का सा मुस्कुरा रहा था, बिल्कुल हल्का सा। ऐश गिरे डिनर सूट में मलबूस था। बाल अब जैसे थे, साथ एक साड़ी में मलबूस लड़की खड़ी थी। स्टेप में कटे बाल, बड़े झुमके, जाजिब नज़र, वो भी मुस्कुरा रही थी। फारिस पलट गया। उसका चेहरा बेतासुर था। बाथरूम में आकर उसने नल खोला और आस्तीन मोड़ कर वज़ू करने लगा। टेरिस से बाहर रोशनी में नहाया कसर दिखाई दे रहा था। अंदर मुलाजिमों की चहल पहल जारी थी। जवाहरात सरबराही कुर्सी पे विराजमान नज़ाकत से छुरी कांटे से स्टीक का टुकड़ा तोड़ रही थी। दाएं हाथ बैठा हाशिम प्लेट पे झुका खाने में मगन था। उसके मोबाइल की मैसेज टोन वक्फे वक्फे से बज रही थी। जवाहरात के दूसरे हाथ बैठा नौशेरवा बेदिली से कांटा प्लेट में उलट पुलट कर रहा था। उसकी शेव बड़ी हुई थी। तुम आज फिर ऑफिस नहीं आए? जवाहरात ने कांटा चलाते बस निगाहें उठाकर शेरू को देखा। उसने बेजारी से चेहरा उठाया। आप लोग मुझे कुछ देर के लिए अकेला नहीं छोड़ सकते? मम्मी, हाशिम ने निगाहों में जवाहरात को तंबिया की। उसने ज़रा से शाने उचकाए। मेरा ख्याल था तुम अब तक अपने भाई को समझा चुके होंगे, मगर ये हुनूस उस औरत के गम में है जो इसको गधा समझकर इस्तेमाल करके चली गई। आप चाहती है मैं टेबल से उठ जाऊँ? उसका चेहरा सुर्ख पड़ने लगा। शेरू, बदतमीज़ी मत करो, वो हमारी माँ है। और जिस तरह हाशिम ने सिर्फ निगाह उठाकर सख्ती से कहा था, नौशेरवा ने गर्दन झुका ली। जवाहरात ने गहरी सांस लेकर गिलास लबों से लगाया। मैं उस दिन का इंतज़ार कर रही हूँ जब तुम्हें एहसास होगा कि तुम्हारी माँ और तुम्हारा भाई तुम्हें प्रोटेक्ट करने के लिए क्या क्या करते हैं। और ये पूरा हफ्ता हमने तुम्हारा खामखा का गुस्सा बर्दाश्त किया है। तुम हमें ही मोरीद इल्ज़ाम ठहरा रहे हो। अगर शादी ने और इस नाम पे नौशेरवा की कनपट्टियाँ फटने को थी, कुछ बुरा किया भी है तो तुम्हारे भाई के साथ, और जब वो कह रहा है कि वो उसे संभाल लेगा तो तुम क्यों अपना खून जला रहे हो? नौशेरवा ने कांटा रख दिया। बस खा चुका था वो। फारिस चला गया? हाशिम ने दानिश-तमा को देखते हुए मौजू बदला। वो अभी ठंडे अंदाज में शेरू की मज़ीद क्लास ले सकती थी, मगर हाशिम के मुसलसल निगाहों से तंबिया करने पे गहरी सांस लेकर बोली, मेहमान से 4 दिन बाद बदबू आने लगती है।
سو آج اس کا گھر تیار کروا دیا تھا۔ نوشیروہ اٹھنے کے لیے پر تول رہا تھا، مگر بہرحال اس میں اتنی جرأت نہ تھی کہ بڑے بھائی اور ماں کے سامنے سے یہ اڑ جائے۔ ہاشم کا موبائل پھر بجا۔ اس نے ایک ہاتھ سے کانٹا لبوں تک لے جاتے دوسرے سے فون کان سے لگایا۔ جی آپ کا کام ہو گیا تھا، میں صبح تک کیس فائل آپ کو بھجوا دوں گا۔ جی بالکل۔ اس نے پلیٹ پرے کی اور دوسرا نمبر ملانے لگا۔ ہاشم کے ہر وقت بجتے فون کے وہ عادی تھے۔ جی زمر، کیسی ہے آپ؟ ان دونوں نے چونک کر اسے فون پہ کہتے سنا۔ میں نے آپ کو ایک کیس فائل کا کہا تھا۔ اوکے، وہ کاپی ہو گئی۔ اچھا، میں ڈرائیور کو بھیج دیتا ہوں، آپ کے گھر سے پک کر لے گا۔ اس نے رک کر سنا۔ آپ کدھر ہے؟ خیریت؟ شادی کی طرف؟ اچھا۔ ہاشم بات دہرانے کا عادی نہ تھا، مگر چونکہ یہ اس کے لیے بھی غیر متوقع تھا سو وہ دہراتا گیا۔ نگاہ اٹھا کر شیرو کو دیکھا۔ وہ بھویں بھیجے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ چلے جب آپ واپس آئے۔ اچھا، صبح وہیں سے کوٹ جائیں گی؟ اوکے، کوئی مسئلہ نہیں۔ شادی قریب ہے تو میری بات کروا دے، وہ کہتے ہوئے اپنے چھوٹے بھائی کو دیکھ رہا تھا۔ جواہرات بھی نیپکن سے لب تھپ تھپاتی ادھر ہی متوجہ تھی۔ کیا حال ہے شادی؟ وہ بولا تو آنکھوں میں سرد مہری در آئی۔ نوشیروہ نے ہوں کہہ کر استدعائیہ سر جھٹکا۔ میں تو بالکل ٹھیک ہوں۔ ایسا ہے کہ صبح میری سیکریٹری تمہیں کال کر کے کل کی اپائنٹمنٹ دیں گی، ضرور آنا، میں انتظار کروں گا۔ کہہ کر اس نے فون رکھ دیا۔ یہ گرایا آپ نے اسے ڈی اے کی نظروں سے کہ وہ ایک دفعہ پھر فیملی بن گئے۔ وہ کل آئے گا، میں اس سے بات کروں گا اور میں سب سنبھال لوں گا۔ اب وقت آ گیا ہے کہ تم سعد یوسف آبسیشن آصف سے نکل آؤ۔ ہر فقرہ توڑ توڑ کر تحمل سے ادا کیا۔ نوشیروہ ریلیکس۔ جواہرات نے آپ کے نرمی سے شیرو کا ہاتھ دبایا۔ اس نے بظاہر خود کو نارمل کرتے ہوئے جذبات میں سر ہلا دیا۔ بہرحال تاثرات چھپانے میں ماں اور بھائی جیسا ماہر نہ تھا۔ یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ بڑی بات تب ہوتی اگر شادی کے ہاتھ کچھ ایسا لگتا جو ہمیں نقصان دے۔ میں سمجھ گیا، میں ٹھیک ہوں۔ وہ اپنا موبائل نکالتے ہوئے اٹھ گیا۔ جواہرات نے قدر تشویش سے گردن اٹھا کر اسے دیکھا۔ کہاں جا رہے ہو؟ سرمد وغیرہ نے باہر کھانے کا پروگرام بنایا تھا، پہلے انکار کر دیا، اب چلا ہی جاتا ہوں، موڈ اچھا ہو جائے گا، ورنہ جب تک یہ سعد یوسف زندہ ہے میری زندگی مسائل کا شکار ہی رہیں گی۔ سر جھٹک کر کہتا وہ نکلنے لگا۔ پھر جیسے اپنی ہی بات نے سوچ کر ایک نیا درد دکھایا۔ مر کیوں نہیں جاتا یہ شادی آخر؟ اتنے تو بم بلاسٹ ہوتے ہیں روز۔ وہ تو کہہ کر نکل گیا، مگر ہاشم بے اختیار سانس روکے سو دیکھنے لگا۔ سوچ سمجھ کر بولا کرو، اس نے عقب سے قدر برہمی سے پکارا۔ شیرو نے موڑے بغیر بائیں کا ہاتھ ہلایا اور آگے بڑھتا گیا۔ مجھے یقین نہیں ہے وہ دوستوں کے پاس جا رہا ہے۔ اگر آپ اسی طرح ہر وقت اس کو منفی رخ دکھاتے رہے تو وہ واقعی کسی کے پاس جانے کے قابل نہیں رہے گا۔ تمہارے خیال میں میں اس کی بھلائی نہیں چاہتی۔ کیا ہم سکون سے کھانا کھا سکتے ہیں؟ ہاشم واپس پلیٹ کی طرف متوجہ ہوا۔ شور۔ جواہرات نے نزاکت سے شانے اچکائے، انگلی سے سامنے گرے بال پیچھے کیے اور گھونٹ گھونٹ جوس پینے لگی۔ اگلا ایپیسوڈ انشاءاللہ آپ کل سن سکیں گے۔